अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफ़ियत के साथ होंगे। आज हम अपने पिछले टॉपिक को थोड़ा सा कंटिन्यू करेंगे। वी विल जस्ट गोइंग टू डिस्कस नेगेटिव थिंकिंग। नेगेटिव थिंकिंग होती क्या है कि एक चीज़ जो चीज़ आपके पास एक रूटीन में जैसे नॉर्मल है वो सीधी चल रही है, तो दैट्स वी कॉल कि ये पॉजिटिव है, ये नॉर्मल है। और जब हम उसके उल्टा चलना शुरू होते हैं वी कॉल इट कि ये नेगेटिव है। अब कोई चीज़ आपके पास कहते हैं ना, ज़रूरत से ज़्यादा हो जाना भी वो सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, तो वो जो ज़रूरत से ज़्यादा हो जाना दैट इज़ ऑल्सो नेगेटिव। वो जो ज़रूरत से ज़्यादा हो जाना है ना, वो कुछ भी हो सकता है। वो आपकी थॉट्स हो सकती हैं, आपका काम हो सकता है, आपकी मनी हो सकती है, एनीथिंग। अब आप यहाँ एक चीज़ समझें कि अल्लाह ताला ने आपका एक निज़ाम बनाया है जिसको हम दिमाग कहते हैं। वो हमारा दिमाग जो होता है वो हमारे साथ नॉर्मल ही चल रहा होता है। आप अच्छा सोच रहे हैं, वो आपके साथ अच्छा हो रहा है। आप चलें, आपके साथ कहीं पे कुछ मिसहैप्स हो गए हैं, आपके लाइफ में कुछ अच्छा नहीं चल रहा है। अब बंदे के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसको किस तरह लेता है। या तो वो सब्र शुक्र के साथ गुजारता है और अल्लाह से अच्छे की उम्मीद रखता है, या वो वहाँ पर रोना धोना बैठ जाता है कि भाई मेरे साथ ही क्यों हुआ है, मैं ही क्यों। वो जो मैं ही क्यों होता है ना, वो बंदे के अंदर कहीं ना कहीं जो है ना वो होल्स करना शुरू हो जाता है। अब वो जो होल्स होते हैं ना वो आपके लिए इतने बढ़ जाते हैं, लेकिन वो अल्लाह ताला ने जो आपका एक दिमाग का सिस्टम बनाया हुआ है ना, वो फिर भी कोशिश करता है कि मैं इस बंदे को ना, इसको अच्छे की तरफ लेके आऊँ, अच्छे की तरफ लेके आऊँ। अगर तो आप अच्छा सोच रहे हो, नॉर्मल चल रहे हो, तो वो नॉर्मल वर्किंग करता है। लेकिन आपकी ओवर थिंकिंग, आपकी फ्लॉज़, वो सारे क्या होते हैं, वो उसको बैकलैश दे रहे होते हैं। फिर आपका दिमाग फिर भी आपके साथ उसको कोऑपरेट करने की कोशिश करता है कि अगर इस बंदे को ओवर थिंकिंग में खुशी मिल रही है, उसके अंदर ये जाके सुकून ढूंढ रहा है, या वहाँ पे ये फिर भी नॉर्मल रह सकता है, इसकी बाकी बॉडी पार्ट्स के जो फंक्शन है वो अच्छे से हो रहे हैं, तो वो वैसे चलना शुरू हो जाता है। अब वो हमारे लिए वो नेगेटिव रिस्पॉन्स होता है। ब्रेन अपनी तरफ से वर्किंग सही कर रहा है, जैसे आप उसको लेके चल रहे हैं वो वैसे ही चल रहा है। हमारे ब्रेन के अंदर डू और डोंट का मतलब नहीं होता, वो उसकी चीज़ नहीं समझता। वो वही सोचता है, वही समझता है जो आप बार बार सोची जा रहे हो, करी जा रहे हो। और यही चीज़ जो है आपकी, वो क्या कर देती है, वो उसको नेगेटिव पार्ट की तरफ ले जाती है। अब वो जब अपना नेगेटिव रिस्पांस देता है तो हम कहते हैं कि नेगेटिव रिस्पांस आ रहा है, बंदा एंजाइटी में चला गया, इसको डिप्रेशन हो रही है, ये नेगेटिव थिंकिंग इसके अंदर बहुत ज़्यादा हो गई है, बंदा टॉक्सिक हो गया। भाई ऐसे बंदा टॉक्सिक नहीं होता। चलो ये बॉडी की कंपोजिशन के हिसाब से था। अब हम इसको एक और पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। अल्लाह ताला ने आपको ये बता दिया कि ये दुनिया जो है वो ट्रायल है, तो बंदा एक टेस्ट में, एग्ज़ामिनेशन हॉल में बैठ के सुकून कहाँ तलाश कर सकता है। वहाँ पे बंदे को फ्रस्ट्रेशन हो रही होती है कि मैं अपना जो टेस्ट है उसको अच्छे से करूँ, कि फ़ाइनली मुझे कुछ अच्छे मार्क्स मिल सके, मैं कहीं अपनी अच्छी ग्रेडिंग ला सकूँ। या वो जगह है जहाँ पे आपको अपनी एफ़र्ट्स लगानी है आपके अच्छी ग्रेडिंग के लिए, ताकि बाद में आपको इसके अच्छे रिज़ल्ट्स मिल सकें। हम क्या करते हैं, हम इस दुनिया में इतने मगन हो गए हैं कि हमें भूल ही गया है कि ये टेस्ट है। अब इससे रिलेटेड ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे अपनी उम्मत में जो जिस चीज़ का डर लगता है ना, वो ये है कि इनके ऊपर अल्लाह ताला अपने ख़जानों की वाफरानी कर देंगे। इनके ऊपर बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है ना वो खोल दी जाएंगी। दौलत हो गई, फ़ेम हो गई, शोहरत हो गई, इज़्ज़त हो गई। तो इंसान के अंदर ना उस चीज़ की भूख है, चाहे जाने की भूख होती है। अब हमारे अंदर आप देखें तो अगर हमें दीन क्या सिखाता है कि क्या देखो, अपने से नीचे वाले को देखो ताकि तुम्हारे अंदर शुक्र का एलिमेंट आ सके। हम क्या करते हैं, हम अपने से ऊपर वाले को देखते हैं और बार बार एक लैक ऑफ कॉन्फिडेंस हो जाता है हमारे अंदर। एक चीज़ हमारे अंदर आ जाती है कि भाई मेरे पास क्यों नहीं है, इफ़ ही हैड दैट वन वाई नॉट मी। एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ बैठे हुए थे, तो आपने उन्हें एक हदीस सुनाई कि रोज़े हिसाब वाले दिन जब सब जन्नत में चले जाएंगे तो एक शख्स पीछे रह गया सहाबा में से। तो बाकी परेशान हो गए कि अब आपस में वो सरगोशियाँ करने लगे कि वो क्यों पीछे रह गए। अब एक धड़का लगा होगा ना उस टाइम के, कहीं वो नाउज़ुबिल्लाह अहले जहन्नम में से तो नहीं है। अब वेट करने लगे कि वो क्यों नहीं आए, क्यों नहीं आए। फाइनली वो दूर से आते दिखाई दिए काफ़ी मुसाफत के बाद ना, तो एवरीबडी रन्स टुवर्ड हिम एंड देन आस्क हिम कि आप लेट क्यों हो गए ना। तो उन्होंने बताया कि मैं उन नेमतों का हिसाब दे रहा था जो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मुझे दी। उसके बाद वो लोग इतने कॉन्शियस हो गए। इवन एक सहाबी थे, उनके पास बहुत बड़ा बाग था। उस टाइम खजूर का बहुत बड़ा बाग होना बहुत बड़े मालदार बंदे की निशानी थी। एंड ही डोनेटेड विदाउट एनी सिंगल थाट। उन्होंने जाकर डोनेट कर दिया। आई डोंट वांट टू वेस्ट माय टाइम टू रीच जन्नत। सुबहान अल्लाह, दैट वाज द स्पिरिट ऑफ अ मुस्लिम। आप सहाबा की स्टोरीज़ पढ़ें, आपका ईमान ताज़ा होता है। आप सोचते हो कि हम कहाँ स्टैंड करते हैं। हमें तो अपनी जेब से 10 रुपये निकाल के देने पड़ जाएं किसी को अल्लाह की राह के लिए, तो वी बिकम सो कॉन्शियस के पीछे कितना बच रहा है। अच्छा, और इस चीज़ के बारे में ना अल्लाह ताला कुरान पाक में भी इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हें क्या लगता है कि जो चीज़ तुम्हारे पास इस टाइम है, क्या वो तुम्हारी मलकियत है? तुम ऐसा क्यों सोचते हो अल्लाह के बंदे?
میں نے تم سے پہلے یہاں پہ وہ لوگ مقرر کیے تھے کہ وہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ یہ چیز ان کی ہے. دیکھو وہ یہاں سے اٹھ کے چلے گئے اور ان کے بعد ہم تمہیں لائے اور پھر ہم نے تمہیں ان چیزوں سے نوازا اور تم اسی کو میری راہ میں خرچ کرتے ہوئے سوچتے ہو. اور جسٹ ٹو ٹیل اس اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اس کے تمہیں کیا لگتا ہے کہ یہاں پہ صرف تم ہمیشہ کے لیے ہو؟ اگر تم شکر گزاری نہیں کرو گے تو ہم تمہیں اٹھا کے یہاں پہ تم سے بہترین کو بھی لا سکتے ہیں. اب جیسے اللہ تعالیٰ آپ کو شکر سکھا رہے ہیں نا، ایسے اللہ تعالیٰ آپ کے اندر سے وہ ڈر نکال دینا چاہتے ہیں، وہ کچھ کھو دینے کا ڈر، کچھ نہ ہونے کا خوف، کچھ نہ پانے کا خوف. اللہ تعالیٰ یہ سارے خوف آپ کے اندر سے نکال کے صرف ایک اپنی چاہ اور اپنا خوف. اچھا وہ خوف جو ہے نا اللہ سے ڈرنے کا، اس لیے نہیں کہ اللہ قہار و جبار ہے. آپ جب کسی کو بہت زیادہ چاہتے ہو نا تو آپ کو ڈر لگتا ہے کہ کہیں مجھ سے ناراض نہ ہو جائے. آپ بڑے کانشیس ہو کے ان انٹینشنلی آپ کانشیس ہو رہے ہوتے ہو کہ میں کہیں کچھ ایسا نہ کر دوں کہ جس کو میں چاہتا ہوں اس کو وہ چیز بری لگے. تو آپ اس طرح سے کانشیس ہو کے رہو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے بہت چاہتے ہیں، وہ غفور الرحیم ہے. میں اپنے رب کے ساتھ اپنا کنیکشن اسٹرانگ کرنا چاہتا ہوں. میرے رب نے مجھے بہت نوازا ہے، میں نہیں چاہتا کہ میرا رب جو ہے نا اس کو میری کوئی بھی بات بری لگے. ایون آپ سوچیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ نبی تھے، ان کے اوپر جو ٹرائلز آئیں وہ پہلے کسی نبی پہ اتنی نہیں آئیں. انہوں نے وہ سب فیس کیا جو اس روئے زمین پہ کوئی اور بندے نے نہیں فیس کیا. اتنی ان کے اوپر ٹرائلز آئیں. اب انہوں نے صبر کیا، شکر کیا. تو جب اللہ تعالیٰ نے گارنٹی تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کو اوپر بلایا، ان سے خود باتیں کی. آپ کو لگتا ہے کہ ان کو کسی چیز کی، مطلب جو اللہ کو پالے اسے اور کیا چاہیے. تو وہ اب پھر بھی راتوں کو اٹھ کے تو اللہ کے حضور حاضر ہوتے تھے. حضرت عائشہ نے ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کیوں اتنی محنت کرتے ہیں؟ آپ تو اللہ کے نبی ہیں نا، تو آپ تو بخش دیے جائیں گے، آپ کیوں اتنی محنت کر رہے ہیں؟ تو ہی اسمائل اینڈ ٹولڈ ہر کہ مجھے پتہ ہے کہ میرے اللہ نے مجھے کتنا نوازا ہے، وہ مجھ سے کتنی محبت کرتے ہیں، تو میں کیوں نہ شکر گزار بندہ بنوں. اور فیئر سے ریلیٹڈ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا بندہ مجھے جس طرح کا چاہتا ہے نا وہ مجھے ویسا ہی پاتا ہے. پھر بات آ جاتی ہے ٹرائلز کی. ٹیسٹ کس چیز سے ہوتا ہے؟ ٹیسٹ ہمیشہ اس چیز سے ہوتا ہے جو آپ کو محبوب ہوتی ہے. کہتے ہیں نا کہ اللہ کی راہ میں چلنا ہے، آپ کو اللہ سے کچھ پانا ہے نا تو جو آپ کو چیز پسند ہے اسے اللہ کی راہ میں چھوڑ دو. اب دیکھو آزمایا تو جانا ہے، کیونکہ یہ دنیا جو ہے وہ آپ کے لیے ایک ٹرائل ہے. تو فیئر کھونے کا ڈر ہے نا، جو چیز عزیز ہے وہ کھو نہ جائے آپ سے، تو چھوٹنی تو اس نے ہے ہی ہے. اب وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یا چھوڑنا پسند کرو گے یا چھنوانا پسند کرو گے، کیونکہ آزمائے تو آپ نے جانا ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ آزمائے جاتے ہو تو اللہ تعالیٰ آپ کو پسند نہیں کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے. حضرت موسیٰ اللہ کو کتنے لاڈلے تھے، پر دیکھو فرعون سے آزمائے گئے. آزمائے کیسے گئے؟ وہ اس سمندر کے پاس گئے جس آگے کوئی رستہ نہیں تھا، لیکن پھر بھاگے. پھر اللہ نے سمندر کے آگے رستہ بنایا تو آزمائے گئے. وہ فرعون سے آزمائے گئے. ابراہیم اللہ کے بڑے بزرگ، بہت عزیز بندے تھے، اور وہ کتنی دفعہ آزمائے گئے، کتنی ہی دفعہ. ایون حضرت ابراہیم کا مقام اتنا ہے نبیوں میں کہ ابراہیم کے ریلیٹڈ عیسائیوں کی لڑائی ہوتی تھی کہ نہیں یہ ہمارے نبی ہیں. پھر یہودیوں نے کہا کہ نہیں یہ ہمارے نبی ہیں. اللہ نے کہا نہیں، ابراہیم محمد کی امت کے نبی ہیں. This was the result that he got after his trials. اگر آپ کے اوپر مصیبت پریشانیاں آ رہی ہیں تو آپ اس کو یہ مت سوچیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ مجھ سے ناراض ہیں، یا میرے سے پتہ نہیں کیا خطا ہو گئی ہے، کیوں میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، میں ہی کیوں. مت سوچیں. آپ کیوں اپنا اجر ضائع کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ چنے گئے ہیں، آپ کو اللہ نے اس ٹیسٹ کے لیے چنا ہے. تو سوچیں آپ کو انڈیویژولی اللہ تعالیٰ کتنا جانتے ہیں، آپ کو انڈیویژول جو ہے وہ امپورٹنس دی جا رہی ہے. Imagine the supreme power of the whole universe that you can imagine talking to you, and he is the one who giving you the importance. Do you need anything else? No. At the end, my dear brothers and sisters, I have an activity for you guys. انشاءاللہ آپ اسے ضرور کیجیے گا، اور kindly let me know in the comment box what you got. آپ تھوڑی دیر کے لیے بیٹھیں اور سوچیں آپ نے اس ویک کے اندر کون سی چیز تھی، کون سی ایسی بات تھی جو آپ کو بہت اچھی لگی، جس نے آپ کو خوشی دی. آپ نے اسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے شیئر کیا، ان سے شیئر کریں. کون سی ایسا پوائنٹ تھا جو آپ کا لوئسٹ پوائنٹ رہا اس ویک کا، آپ اللہ سے اس کی بات کریں. انہیں بتائیں کہ اللہ یہ میرا لوئسٹ پوائنٹ رہا تھا، ہاؤ آئی ٹیکل اٹ، میں نے کیا سیکھا اس سے. اینڈ دین کائنڈلی لیٹ می نو ہاؤ یو فیلٹ اٹ. چلیں اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی اور ٹاپک پہ اور ڈسکشن کے ساتھ. اللہ حافظ.